देखें, मेरी समझ में ये नहीं आता कि हम मनहसन कौम इस कदर बुरी हालत और बदतरीन शक्ल में कैसे चले गए, जबकि अल्लाह ताला ने हमें इस कदर आला पाई के रहनुमा, रहबर, पीर मुर्शिद, पेशवा और इमाम मशरिक़ व मग़रब इलामान ज़माना अता कर रखे हैं और आज भी मौजूद हैं। मैं उनकी आपको मिसाल देता हूँ, आप खुद इसको यानी मुलाहिज़ा कीजिए कि मिलत इस्लामिया के सख़ील दारुल यानी देवबंद के अमीन मदरसा हक्कानिया से फ़ारिग़ तहसील मुफ्ती आज़म पाकिस्तान जनाब मुफ्ती महमूद साहब के चश्म चिराग़ और ऐद हाज़िर के मुबल्लिग़ और जमीयत उलमा इस्लाम अरब और अजम के सरपरस्त आला किस तरह एक पूरी शान और शौकत के साथ जो है वो यानी बराजमान है और मज़हब और दीन के एक आली मरतबे के ऊपर होते हुए वो मुसलमानान पाक व हिंद को बता रहे हैं कि घर की ख़वातीन को गलत अल्फाज से मुखातिब करना और इनको अलकाबात से नवाजना, इनके रंगीन नाम रखना और उन पर किसी किस्म की तोहमत लगाना, ये कुफ़ार मक्का का शुमार तो हो सकता है, किसी मुनाफिक की निशानियाँ तो हो सकती हैं, किसी यानी बग़ैरत का शेवा तो हो सकता है, मगर कोई मुसलमान ये काम नहीं कर सकता। बिलखुसूस वो उलमाए कराम को मुखातिब कर रहे हैं और बता रहे हैं कि अगर कोई दुनियावी आदमी ऐसा काम करे तो उससे इस्लाम बदनाम नहीं होता। कम से कम उलमाए कराम को ऐसा काम नहीं करना चाहिए जिस काम के बारे में सैयदना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारी माँ हज़रत आयशा को बताया था कि अगर मैं इस एक लफ्ज़ को समंदर में डाल दूँ तो 7 समंदर स्याह रंग के हो जाएंगे। तो इस बारे में मौलाना साहब आप ज़रा सुनिए और मुलाहिज़ा कीजिए। एक ज़माने में जनरल आगा यहया खान हुआ करते थे तो कहा जाता था कि वहां पर हुकूमत जनरल रानियों की है। आज हुकूमत पीरनी और गोगियों की है और गोगी, पीरनी और कप्तान लूट के खा गए पाकिस्तान। देखें, अब हमारे उलमाए कराम की ये शान है कि वो न सिर्फ दीन में बल्कि दुनिया के हर मैदान में हमारे लिए मशहूर हैं और इस बात की मिसाल मौलाना साहब खुद हैं। अब मौलाना साहब अगले हिस्से में हमारी सियासी तौर पे यानी मतलब रहनुमाई कर रहे हैं और मैं बता रहे हैं कि जिस एक शख्स के ऊपर इल्ज़ाम लग रहा है और आपने दिन रात एक तमाशा बनाया हुआ है, उस एक शख्स ने तो कम से कम कौमी ख़जाने से जो कुछ लिया और दिया उसका उसने कोई ना कोई हिसाब दिया, 1-2 करोड़ ऊपर नीचे हो सकता है। मगर मौलाना साहब बता रहे हैं कि हमें असल मसले की तरफ जाना चाहिए कि सिंध के अंदर देखिए कैसे डिप्टी कमिश्नर 2 अरब रुपये ले उड़ा है, हुकूमत में बैठ के मौलाना साहब उसके ऊपर आवाज़ उठा रहे हैं। तो वो ये कह रहे हैं कि अगर इमरान खान ने कुछ लिया है कौमी ख़जाने से, तोशा खाना से कुछ रुपए पैसे दे के कुछ अपने तोहफे ताइफों को बेचकर जो 14 करोड़ और 15 करोड़ लिए हैं, तो कम से कम इमरान खान ने 55 करोड़ रुपए की वो कोई रोड भी बनवाई है। कुछ अपनी जेब से पैसे डाल के उसने 55 करोड़ की रोड बनवाई है। आखिरकार उसने कुछ ना कुछ तो पाकिस्तान में किया ना पैसा होगा। कम से कम उसने ये तो नहीं किया कि पाकिस्तान से ये पैसे लेकर वो कहीं और चला गया। मगर मौलाना साहब हुकूमत में होने के बावजूद कह रहे हैं कि उन लोगों का क्या होगा जिन्होंने 1000 तोहफे, 500 तोहफे और फिर हमारे वो मुक़्तदर हल्के उनका जो बड़ा होता है अपना सरबरा होता है उसको जो मिलते हैं सारे तोहफे तोहफ़ मिलते हैं, उनका हिसाब कहाँ है? और वो 1500 कहाँ हैं तोहफे जिनका कोई हिसाब नहीं दिया गया? वो मर्सिडीज़ कहाँ हैं? वो बेंटले कहाँ हैं जो सरकारी ख़जाने से शरीफों ने, जरदारियों ने उठा ली हैं, उनको ले उड़े हैं और उनका कोई हिसाब किताब नहीं दिया है? मौलाना साहब PDM में बैठने के बावजूद आप उस मर्द हुर को देखिए कि वो इन लोगों के ऊपर आवाज़ उठा रहे हैं, क्योंकि मौलाना साहब एक यानी मजहबी यानी रहनुमा है तो वो हक बात करने से पीछे नहीं हट रहे और वो ये बात बता रहे हैं कि जो लोग सरकारी ख़जाने से हज़ारों तोहफे ले उड़े हैं वो साहब सफ़ में से नहीं हैं, वो बदर के उन लोगों में से नहीं हैं कि जिनके बारे में जन्नत की जो है वो यानी मतलब बिशारत आ गई थी, वो भी अपना हिसाब दें। साथ साथ बता रहे हैं कि अगर वो सारे हज़ारों तोहफे ताइफ भी वापस आ जाएँ अपना यानी तोशा खाना के अंदर तो दूसरे ममालिक के साथ हमारे ताल्लुकात बेहतर हो सकते हैं। वो उनकी एक निशानी है और इन लोगों को चाहिए कि वो अपने तोहफे ताइफ वापस आके तोशा खाना के अंदर रखें। हम ज़रूर ये एक्सपेक्ट कर रहे थे उनसे कि मुफ्ती महमूद साहब का खून ज़रूर बोलेगा और उनके अंदर की खैरत, शर्म और उनके अंदर की इज़्ज़त ज़रूर एक न एक दिन निकल के आएगी और वो इस नुक्ते के ऊपर अपनी आवाज़ बुलंद करेंगे। आप खुद सुनिए। कीमती घड़ी जिसको आपने पाकिस्तान के तोशाखाने में रखना था ताकि यादगार रहता, और जब तक पाकिस्तान है और इंशाल्लाह रहेगा तब तक ये सऊदी अरब के साथ दोस्ती की अलामत रहती हमारे तोशाखाने में, आपने बाजार में जाकर बेच दिया। पता नहीं ये क्या गैंग है करप्शन का, छोटा सा गैंग है ना उनके करप्शन का, और जिसने भी उनकी पार्टी छोड़ी है उसी ने उनके ऊपर करप्शन का इल्जाम लगाया है। दूसरी पार्टी में ऐसे रिवाज नहीं है, आपके यहाँ यही रिवाज है, जिसने आपको छोड़ा है उसने आपको करप्ट कहा है। कि मौलाना साहब हुकूमत का हिस्सा होने के बावजूद अगले हिस्से में बता रहे हैं कि अगर इमरान खान के किसी कारकुन ने सड़क के ऊपर कोई टायर जलाया है तो वो अपनी जगह, मगर पहले मॉडल टाउन का हिसाब दिया जाए।
جو عمران خان کے اوپر حملہ ہوا اس کا حساب دیا جائے, بینظیر کے قتل کا حساب دیا جائے. وہ تو نہیں نا کہ عمران خان نے, صدر ضیاء الحق کا جہاز جو ہے وہ پھٹ گیا اس کا حساب دیا جائے, فاطمہ جناح کے ساتھ جو ہوا اس کا حساب دیا جائے, مجیب الرحمان کے ساتھ جو ہوا اس کا حساب دیا جائے. تو مولانا صاحب کہہ رہے ہیں کہ جو عمران خان نے جو کام کیا وہ الزامات بہت چھوٹے ہیں, آپ اس سے پہلے زیادہ بڑی چیزیں ہوئی ان کے حساب دیں. سندھ کے اندر جو سونڈا گردی ہے اس کا حساب دیں, فاٹا کے اندر جو پختونوں کے اوپر جو مظالم ہو رہے ہیں ان کا حساب دیا جائے. رانا ثناء اللہ نے یا جو مطلب یعنی آپ سمجھ لیں کہ حازم سواتی کے ساتھ جو ہوا ہے, چادر اور چار دیواری کا جو تقدس پامال ہوا ہے اس کا حساب دیا ہے. اس کے بعد آپ کسی کے اوپر انگلی اٹھائیں. یعنی مولانا صاحب وہ نقطہ اٹھا رہے ہیں کہ پہلے آپ اپنے آپ کو دیکھیں کہ آپ کی اپنی کیا حرکتیں ہیں, اس کے بعد آپ پھر کسی سے پوچھیں. تو یہ بات ہم مولانا صاحب سے ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ وہ ہمارے ایک مذہبی رہنما ہے, اور اسلام پہ چلنے والا اسلامی رہنما مذہبی لیڈر کسی سے ڈرتا نہیں ہے, چاہے وہ حکومت میں ہو یا حکومت میں نہ ہو, اس کے ہاتھ میں کچھ ہو یا اس کے ہاتھ میں کچھ نہ ہو. تو یہ آپ خود سنیے کہ مولانا صاحب اس نقطے کے اوپر کیا فرما رہے ہیں, آپ ذرا خود ملاحظہ کیجیے. ملک کے اندر فروغ دینا, تشدد کو, عدم برداشت کو, انتشار کو, گالم گلوچ کو, بد تہذیبی کو, اگر یہ غداری نہیں تو کیا ہے؟ سیاستدان قوم کو کیا دیا کرتا ہے؟ یہی کچھ. ساری زندگی ہم نے سیاست کی ہے, اختلاف بھی کیے ہیں, بھرپور اختلاف کیے ہیں, لیکن ہم نے قومی وحدت کی سیاست کی. ہم نے اختلاف رائے بھی کیے ہیں, لیکن سیاست میں ایک اقدار بھی ہوتی ہیں. آج وہ اقدار تم نے پامال کر دیے ہیں. جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ مولانا ایک ذمہ دار مذہبی اور سیاسی رہنما بھی ہیں, تو انہوں نے خاص طور پہ ہمیں یہ سمجھایا کہ فوج یا کسی دوسرے ریاستی ادارے کے خلاف کسی قسم کی غلط زبان استعمال نہیں کرنی چاہیے, کیونکہ اگر آپ ایسی غلط زبان استعمال کرتے ہیں تو آپ اسرائیل, امریکہ, انڈیا یا جو ہمارے دشمن ہیں اندرون یا بیرون جو ہمارے دشمن ہیں, آپ ان کے آلائے کار ہوتے ہیں. تو ہمیں یہ سبق بھی مولانا فضل الرحمان صاحب دامت برکاتہم مدد اللہ تعالیٰ علیہ سے سیکھنا چاہیے. تو یہ بھی ذرا آپ ملاحظہ کیجیے گا. ایٹمی صلاحیت یہ امریکہ کے نشانے پر بھی ہے, اسرائیل کے نشانے پر بھی ہے, انڈیا کے نشانے پر بھی ہے, اور عمران خان کے نشانے پر بھی ہے. اس کے لیے فوجی قوت پر دباؤ بڑھانا, یہ سب کچھ اس پالیسی کا حصہ ہے. قومی ادارے کو, اس کی عزت وقار کو خاک پہ ملانا, اس کو ذلیل و رسوا کرنا, اس کی اہمیت بین الاقوامی دنیا میں کم کرنا, یہ ان کے ایجنڈے پر ہے. بیرونی ایجنڈے پر کام تم کر رہے ہو, الزامات دوسروں کو دیتے ہو. آپ کی حقیقت کو ہم سمجھتے ہیں. باہر رنگے کے خواہی جامن پوش, من انداز قدرت رمیش ناز. اسرائیل کے وظیفوں پہ پلنے والے جرنیلوں, ریٹائرڈ جرنیلوں, اپنے حدود میں رہو. بڈھے بڈھے ریٹائرڈ جرنیل آتے ہیں اسرائیل کی نمائندگی اور اس کی ترجمانی کرنے کے لیے. بڑے بڑے لوگ پیدا کیے ہیں انہوں نے. آج ہمیں وہ عقل سکھاتے ہیں. تو ہمیں جنگ کا طریقہ سکھاؤ, لڑنا کیسے ہے, جنگ کا طریقہ بتاؤ, کشمیر کیسے حاصل کرنا ہے, وہ طریقہ بتاؤ کہ بنگال کیسے دینا ہے, ہمیں یہ طریقہ بتاؤ اسلحہ کیسے پھینکنا ہے. تم ہمیں سیاست بتلاتے ہو, تمہارا میدان سیاست نہیں ہے, اپنے حدود میں رہو. یہ سب کچھ سننے اور دیکھنے کے بعد مجھے امید اس بات کی امید پیدا ہوئی کہ جب تک ہمارے درمیان ایسے علماء کرام موجود ہیں تو ہمیں اس بات کا یعنی کامل یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ کی مدد, جس طرح جنگے یعنی مطلب خندق کے اس موقع پہ اللہ تعالیٰ کی مدد مسلمانوں کو آئی تھی, ہمیں بھی ایسی مدد انشاءاللہ عنقریب قریب حاصل ہوگی, کیونکہ ہمارے پاس ایسے ایمان والے علماء کرام موجود ہیں کہ آج بھی ہمیں یقین ہے. وہ جس طرح علامہ اقبال نے کہا تھا نا کہ آج بھی اگر ہو ابراہیم کا ایمان پیدا تو آگ کر سکتی انداز گلستان پیدا. تو مولانا صاحب کی طرح کے لوگ جب ہمارے درمیان موجود ہیں, ہمیں آج بھی اس بات کا یقین ہے کہ ایڑیاں رگڑنے سے چشمہ نکل آئے گا, پھوٹ پڑے گا, اور فرشتوں والی مدد ہمیں آن پہنچے گی, اور کلمہ حق, اور ہم ایسا کلمہ حق یعنی پڑھیں گے کہ دشمن کے تہبند اڑ جائیں گے. اور سب سے بڑھ کے یہ کہ سورہ بینہ میں اللہ تعالیٰ نے شر البریہ کس کو کہا ہے اور خیر البریہ کس کو کہا ہے. تو یہ ہوتے ہیں ہمارے علماء کرام جن کی سیاسی باتوں سے بھی آپ کو قرآن کی تفسیر سمجھ میں آتی ہے. تو اس لیے اس موقع پہ میں یہی کہہ سکتا ہوں کہ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. مولانا صاحب